अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम वाला है। पूरी दुनिया की नजर इस वक्त तुर्की के सदारती इंतखाबात पर है और मगरिब और मशरिक दोनों तरफ से शदीद जो है वो एक तरह की क्यूरियोसिटी है कि तुर्की में 14 मई में जो इंतखाबात होंगे उसमें किसकी जीत होगी, किसकी हार होगी और उसके बाद तुर्की का मुस्तकबिल क्या होगा। यानी इस वक्त पूरी दुनिया ये देख रही है कि अगर तैयब उर्दवान जीतता है तो तुर्की का मुस्तकबिल क्या होगा, और अगर जो मिलत पार्टी जीती है, केमाल कलचदारओगलू जीते हैं, तो फिर उसका मुस्तकबिल क्या होगा। डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर फुरकान हमीद साहब, जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं है और ये तुर्किश सदर रजब तैयब एर्दोगान के तर्जमान भी रहे हैं और बहुत क्लोज रहे हैं और TRT उर्दू ट्रांसमिशन के हेड हैं, जो कि एक सीजन सहाफी हैं। इनसे जानेंगे कि 14 मई के बाद क्या होने जा रहा है, 14 मई को क्या होने जा रहा है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने प्रोग्राम शुक्रिया को ज्वाइन जनाब। किया है। डॉक्टर शुक्रिया साहब, जनाब। पूरी दुनिया की नजर है कि 14 मई को तुर्की में इंतखाबात होने जा रहे हैं सदारती। 3-4 सर्वे में मुख्तलिफ कंपनियों ने सर्वे किए हैं जी तो इन सर्वेज की जो रिपोर्ट्स है वो केमाल कलचदारओगलू और इत्तेहादी जमातों की फेवर में कुछ दिखाई में ये इस तरह के जो पब्लिक सर्वे होते हैं और उसका इंतखाबात पर क्या असर होता है। अच्छा, ये मैं सबसे पहले तो ये क्लियर कर दूं, ये सिर्फ सदारती इंतखाबात नहीं है, ये एक साथ सदारती और पार्लियामेंट यानी पार्लियामेंट के भी इंतखाबात उसी रोज होंगे जिस रोज सदारती इंतखाबात होंगे, यानी दोनों इंतखाबात एक साथ हो रहे हैं। ये सिर्फ पाकिस्तान में कहा जा रहा है कि सदारती इंतखाबात हो रहे हैं, ऐसी नहीं है। सदारती इंतखाबात भी हैं और साथ ही साथ पार्लियामेंट की सीटों के, पार्लियामेंट की नशिस्तों को, जो कि 600 नशिस्तें हैं और जो कानून साजी करती हैं, उसके भी इंतखाबात हो रहे हैं। इसलिए इस लिहाज से ये इंतखाबात बड़ी अहमियत के हामिल है। और वैसे भी आपको पता होगा कि सदर एर्दोगान के 20 साल इक़्तिदार पे रहने के बाद ये उनके लिए जिंदगी और कशमकश जिसे कहते हैं कि जिंदगी और मौत के वो एक तरह के इम्तिहान है। और इस इम्तिहान में आप देखें वो कामयाब होते हैं या नहीं, बड़ा टफ मुकाबला है। तुर्की में 8 से पहले यानी इस दफा इसी इंतखाबात में बड़ी तादाद में जो सर्वे कंपनी है वो मौजूद है, लेकिन इससे पहले इतनी बड़ी तादाद में नहीं होती थी और उनके रिजल्ट भी सही आते थे। लेकिन इस दफा हुआ ये है कि एक ग्रुप जो है सर्वे कंपनियों का वो मिल्लत इत्तेहाद की तरफ जा रहा है और दूसरा ग्रुप जो है वो रजब तैयब एर्दोगान की तरफ जा रहा है। कई कंपनियां जो है बड़ी जो गैर जानिबदार हैं उनके रिजल्ट पे इत्मीनाद किया जा सकता है, लेकिन जो वन साइड रिजल्ट दे रही हैं उनके इत्मीनाद नहीं किया जा सकता। अलबत्ता आप दोनों साइडों का जो है वो देख सकते हैं कि सर्वे कौन सा पेश कर रही है। अगर फॉर एग्जांपल अगर आग पार्टी का कोई सर्वे है उसको आप देख लें और साथ साथ जो मिल्लत इत्तेहाद का सर्वे है उसको देख लें और दोनों का मुवाजना करें और उसके बाद आप जो है वो सही सूरत हाल जो आपके सामने आती है। जो गैर जानबूझ बड़ी बड़ी कंपनियां उनका भी सर्वे देखें। फिर इस वक्त जो है वो बड़ा सख्त मुकाबला जा रहा है, बड़ा टफ कंपटीशन है। एर्दोगान इस वक्त जो है मिल्लत इत्तेहाद से पीछे हैं और जो है अभी देखा अभी एक महीना तकरीबन 40 दिन रह गए, एक महीना 10 दिन है। अब देखें जो है अब सदर एर्दोगान ने अपने खजाने के जो है मुंह खोल दिया। उनके लिए जो रिटायर्ड पर्सन उनके लिए तनख्वाहें बढ़ा दी हैं, बाकी लोगों की तनख्वाहें बढ़ा दी। जाहिर है उसको डेफिनेटली असरात मुरतब होंगे। सदर एर्दोगान जो है आपको पता है कि इंतखाबात जीतने के माहिर एक्सपर्ट है, वो कोई ना कोई रास्ता निकालेंगे। अभी तक वो पीछे जा रहे हैं लेकिन आखिरी टाइम तक वो कैसा होता है इस बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये मैं आप बता दूं इस सिलसिले में जो रोल जो अदा करेगा कलीदी किरदार इस मुहर्रम इंजे जो है वो अदा करेगा, क्योंकि मुहर्रम इंजो को जो इस वक्त जो है वो 6% के करीब वोट हासिल है। वो 6% वोट जो है जो अगर वो कंटिन्यू रहा तो वो 6% वोट जो है वो मिल्लत इत्तेहाद के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं और मिल्लत इत्तेहाद जो है वो इक़्तिदार से बाहर हो सकती है। लेकिन अगर वो पहले जो है मरहले में बैठ जाता है ये मिल्लत इत्तेहाद के हक में, फिर जो है एर्दोगान के लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। जी डॉक्टर साहब, इंडिया के बारे में कहा जाता है ये जो जिन्होंने 1 लाख सिग्नेचर के साथ क्वालिफाई किया है सदारती इंतखाबात के लिए, वो अपोजिशन पार्टीज इल्जाम लगा रही है कि ये जो है ये हुकूमती जमातों का ये जो है एक तरह का प्रॉक्सी है, जो कि मिल्लत इत्तेहाद को, केमाल कलचदारओगलू के वोट को नुकसान पहुंचाएगा। तो पिछले दिनों ये भी शनीद है कि वो केमाल कलचदारओगलू ने अप्रोच किया है कि वो इनकी फेवर में बैठ जाए और वो इन्हीं की पार्टी से पहले वो बचता रहे हैं।
اور ان کا ووٹ بینک انہی کی پارٹی سے جائے گا. تو اس کا رزلٹ کیا نکلے گا؟ کیا وہ انتخابات میں پارٹیسپیٹ کریں گے یا وہ کمال کلاشدار اولو کی فیور میں بیٹھ جائیں گے؟ نہیں، اب یہی دیکھیں، اچھی بات یہ ہے کہ محرم انجے کے پیچھے جو دیکھا جائے اس وقت جو ہے وہ جمہوری اتحاد ہے. یہ رجب طیب ایردوان کے اتحاد جو ہے وہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ یہ کسی طریقے سے نہ بیٹھے، اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جمہوری اتحاد ہی کی وجہ سے ایکچولی اس کے ووٹ کوئی اتنے زیادہ نہیں ہیں. آپ کو بتا رہا ہوں یہ 4% سے لے کر 6% کے قریب قریب ووٹ ہے، لیکن اس میں جو سروے کمپنی ہے وہ یہ دکھا رہی ہیں کہ اس کو 16%، 12% سے لے کر 16% تک. تو اسی کی وجہ سے جو ہے محرم انجے بڑی غلط فہمی میں مبتلا ہو چکا ہے. وہ سمجھ رہا ہے کہ میں جو ہے اگلے انتخابات میں الیکشن میں اگر جاؤں گا تو ہو سکتا ہے میں رجب طیب ایردوان کا مقابلہ کر سکوں، اس سے زیادہ جو ہے کمال کلشدار اولو سے زیادہ ووٹ لے لوں پہلے مرحلے میں. تو پھر دوسرے مرحلے میں ظاہر ہے وہ کمال کلشدار اولو جو میرے حق میں بیٹھے مجبور ہو جائے گا. یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے اس وقت جو ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں یہ جمہوری اتحاد کی اصلی وجہ یہ ہے کہ وہ جو ان کے جو سپورٹرز ہیں اس وقت سروے کمپنیوں کے پیچھے جو ہے وہ پڑے ہوئے ہیں. وہ ان کو محرم انجے کی حق میں جو ہے وہ ایک طرح کی مہم چلائے ہوئے ہیں. وہ یہ چلا رہے ہیں کہ یہ 16% کے قریب قریب ہے، اسی لیے محرم انجے جو ہے وہ غلط فہمی میں مبتلا ہے، اور وہ اپنی قیمت جسے کہتے ہیں کہ قیمت بڑھا رہا ہے تاکہ وہ کسی طریقے سے وہ کنٹینیو رکھے اپنے اس اتحاد میں. اور آپ کو پتا ہوگا کہ جب پچھلے انتخابات صدارتی انتخابات ہوئے تھے اس میں محرم انجے کو 30% ووٹ ملے تھے. جے اے پی پارٹی جو ہے کبھی بھی اس سے پہلے 30% ووٹ حاصل نہیں کر سکی. پہلی دفعہ محرم انجے کو اس وقت 30% ووٹ ملے تھے، لیکن اس دفعہ محرم انجے کو اتنے ووٹ نہیں مل سکتے. جی اچھا، یہی وجہ بنی ڈاکٹر صاحب، محرم انجے جو ہے وہ جے اے پی سے جب نکلا ہے کمال کلاشدار اولو سے اختلافات تھے، لیکن اب کیا جی آپ سمجھتے ہیں کہ کمال کلاشدار اولو کسی طریقے سے انہیں اپنے ساتھ ملا لیں گے؟ وہ اپروچ کر رہے ہیں ان کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے، اور وہ کہتے ہیں کہ آپ جے اے پی کا پارٹ تھے اور اب بھی آپ جے اے کے پارٹ آئے. 30% ووٹ محرم انجے نے ہی لیے تھے. کمال کلاشدار اولو اگر وہ نہیں ساتھ ملتے تو مشکل ہو جائے گا ان کے لیے انتخابات جیتنا. ہاں جی ہاں، ظاہر ہے، بالکل صحیح بات کہہ رہے ہیں کہ محرم انجے کو ووٹ جو ہے 30% اب نہیں مل سکتے. وہ پچھلی دفعہ مل گئے تھے کیونکہ رجب طیب ایردوان کے مقابلے میں کوئی کینڈیڈیٹ اتنا طاقتور نہیں تھا. لیکن اس دفعہ پورے جو ہے اپوزیشن پارٹی ہیں وہ ایک طرح کا اتحاد کر چکی ہیں. ملت اتحاد جو ہے اس میں 6 پارٹی ہیں، بلکہ آپ کہا جائے اس میں 7ویں پارٹی جو ہے وہ ایچ ڈی پی ہے، جس کے 12 سے لے کے 13% تک ووٹ ہیں. وہ بھی بڑے کاؤنٹ کرتے ہیں اور وہ بھی انتخابات میں جو ہے 5 پلٹ کے رکھ سکتے ہیں. محرم انجے کے اس لیے تقریباً میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ 4 سے 5%، 6% تک ووٹ ہیں جو بڑی اہمیت کے حامل ہیں. اگر محرم انجے، آپ کو یہ بتا دوں، محرم انجے ملت اتحاد کا ساتھ نہیں دیتے تو محرم انجے کی جو ہے آئندہ کے لیے جو سیاست میں نام پہ اس پہ دھبا لگ جائے گا. کیونکہ محرم انجے جو ہے لیفٹسٹ ہیں، بڑے پکے سیکولرسٹ ہیں، بڑے پکے کمالسٹ ہیں، اور کمالسٹ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ وہ ایردوان کا ساتھ دیں. اس لیے محرم انجے کو بڑا سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہوگا. اگر اس نے یہ فیصلہ کر لیا کہ میں اپنے کنٹینیو رکھوں تو جو ملت اتحاد کو نقصان پہنچ سکتا ہے. ہو سکتا ہے یہ پہلے مرحلے کے قریب قریب جو ہے وہ کمال کلشدار اولو کے حق میں بیٹھنے پر مجبور ہو جائیں گے، کیونکہ ترک سے جو لوگ جو ہیں، ترک افراد جو ہیں، ترک عوام جو ہے وہ ان کو کبھی بھی نہیں چھوڑے گی. ان کی سیاست پہ ایک ایسا دھبا لگ جائے گا جو کبھی بھی دھو نہیں سکیں گے. جی اچھا ڈاکٹر صاحب، 2 بہت بڑے بریک تھرو لیے ہیں کمال کلاشدار اولو نے پچھلے دنوں. ایک تو سابقہ جو صدر ہیں عبداللہ گل جو ہیں، ان کو انہوں نے اپنے حق میں بیان دلوائے ہیں. دوسرا اس سے پہلے جو صدر تھے سیزر، وہ جو آپ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہے ترکی میں. تو ان دونوں کے کمال کلاشدار اولو کے فیور میں اور اس کی حمایت میں بیان دینا کیا بہت بڑا دھچکا نہیں ہے حکمران پارٹی کو اور اتحاد کو؟ دیکھیں، احمد نجد صدر جو ہے وہ کانسٹیٹیوشن کورٹ کے وہ چیف جسٹس تھے. اس کا اتنا فرق نہیں پڑے گا، وہ صدر رہ چکے. لیکن جو ہے عبداللہ گل جو ہے وہ یہ آگ پارٹی جسٹس اینڈ ڈیولپمنٹ پارٹی کے بانیوں میں سے ایک ہیں، یعنی رجب طیب ایردوان کی رائٹ ہینڈ تھے. یہ سب سے پہلے وزیر اعظم عبداللہ گل ہی بنے تھے. جب اس وقت اپنے رجب طیب ایردوان جیل میں تھے اس وقت عبداللہ گل وزیر اعظم بنے تھے، اور اس کے بعد پھر انہوں نے اپنے حق میں جو ہے اس کو
रजब तय्यिप एर्दोगान को वज़ीर आज़म मुंतखब करवाया और फिर जो है वज़ीर ख़ारजा बन गए, उसके बाद जो है वो सदर बन गए, यानी जो सदर के राइट हैंड थे। और अब जो आपस में इख्तिलाफ हुआ, क्योंकि रजब तय्यिप एर्दोगान के जितने भी पुराने साथी हैं, रजब तय्यिप एर्दोगान को अपने पुराने साथियों के साथ सबके साथ इख्तिलाफात पैदा हो चुके हैं। पुराने सारे साथी जो हैं वो पार्टी छोड़ चुके हैं। आपने देखा होगा कि अली बाबा जान भी इनके पुराने साथ वज़ीर ख़ज़ाना थे, वो इनके पुराने साथी हैं रजब तय्यिप एर्दोगान के। और दाऊद ओलू जो है वो भी पुराने साथी हैं, वज़ीर आज़म रह चुके हैं। ये पुराने साथियों के साथ सदर अब्दुल्ला गुल के जो है सॉरी रजब तय्यिप एर्दोगान के इख्तिलाफात पैदा हो चुके हैं। पार्टी क्योंकि इन सब ने मिलकर बनाई थी, और ज़ाहिर इसके नुकसानात, क्योंकि अब्दुल्ला गुल को अभी भी पार्टी के अंदर मकबूलियत हासिल है, और इसका असर जो है डेफिनेटली इंतखाबात पड़ेगा। जो है जब सदर अब्दुल्ला गुल ने बयान दिया कि मैं जो है मिल्लत इत्तेहाद के साथ हूँ, तो ज़ाहिर है उनके जितने भी परसेंट वोट होंगे वो अब मिल्लत इत्तेहादी को जाएंगे। जी अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे इम्पोर्टेंट बात ये कि अगर तो रजब तैयब एर्दोगान इंतखाबात जीते 14 मई को, तो पॉलिसी का तसलसल होगा। अगर केमाल कलाचदारोलो मिलत इत्तेहाद के कैंडिडेट जीते हैं, तो बहुत ज्यादा आर्टिकल्स लिखे जा रहे हैं, खबरें आ रही हैं कि वो सेकुलर हैं, लेफ्टिस्ट हैं, और मगरिब की सपोर्ट उनके उनके पीछे है। तो क्या तुर्की में जो ऑल टुगेदर जो तुर्की की पॉलिसी है दुनिया के बारे में, मगरिब के बारे में, अमेरिका के बारे में, वो क्या ऑल टुगेदर बदल जाएगी, और उसका क्या इम्पैक्ट होगा यहाँ पर तुर्की में? हाँ, देखा जाए, एक चीज़ देखा जाए, रजब तय्यिप एर्दोगान ने भी जितने भी ममालिक के सब के साथ, आपने शुरू में देखा होगा कि रजब तय्यिप एर्दोगान को क्यों शोहरत हासिल हुई थी। शोहरत इस वजह से हासिल हुई थी कि इसने इसराइल के सदर के साथ जो थे उसके खिलाफ 1 मिनट शो जो किया था, उसकी वजह से बड़ी दुनिया भर में रजब तय्यिप एर्दोगान को शोहरत हासिल हुई। लेकिन अब आपने देखा होगा कि रजब तय्यिप एर्दोगान के उसी तरह के यू टर्न लेते हुए अब इसराइल के साथ ताल्लुकात वो कायम हो गए हैं। सऊदी अरब के साथ इनके ताल्लुकात जो है वो साफ़ ही थे। जमाल खाशोगी उसकी वजह से बड़े खराब हो गए थे। मोहम्मद बिन सलमान पे इन्होंने कत्ल करने का इल्ज़ाम भी लगा दिया था। ताल्लुकात खराब हो गए। ईरान के साथ ताल्लुकात खराब हो गए। सीरिया के साथ ताल्लुकात खराब हो। अब सीरिया के साथ मुज़ाकरात का सिलसिला जो आपने देखा होगा कि इस वक़्त मॉस्को में है, 4 ममालिक जो है मुज़ाकरात कर रहे हैं। इसके असर जो है वो डेफ़िनेटली ये जो मिल्लती इत्तेहाद के प्रेशर में आगे सदर रजब तय्यिप एर्दोगान अपनी पॉलिसी चेंज अब कर रजब तय्यिप एर्दोगान पॉलिसी चेंज नहीं करनी थी। ये मिल्लत इत्तेहाद का प्रेशर आया तो इन्होंने अपनी पॉलिसी पे अब चेंज कर नजरसानी की, वापसी आया। मिल्लत इत्तेहाद की पॉलिसी जो है मैं आपको बता दूं, वो दुनिया में पॉलिसी के लिहाज से, दुनिया के साथ ताल्लुकात करने के लिहाज से काफी फर्क है। वो सबके साथ जो है मिलजुल कर सबके साथ अच्छे ताल्लुकात इस्तेमाल करना चाहते हैं, जबकि रजब तय्यिप एर्दोगान की पॉलिसी जो थी वो बड़ी मुख्तलिफ थी, बड़ी जिसे कह सकते हैं बड़ी उन्होंने अपनी जो गिरफ्त मजबूत रखी हुई थी। लेकिन ये मिल्लत इत्तेहाद वाले कहते हैं नहीं, सारे ममालिक के साथ हम लोग मिलकर चलना चाहते हैं, इसलिए पॉलिसी में डेफिनेटली तब्दीली जरूर आएगी। रजब तय्यिप एर्दोगान की जो जिसे कह सकते हैं कि 2 चीजें जो रजब तय्यिप एर्दोगान को ले डूब सकती हैं। एक तो इन्होंने मेरिट सिस्टम जो है वो पूरे टर्की में खत्म करके रख दिया। कोई किसी भी इदारे में मेरिट नाम की कोई चीज नहीं रही थी, ये मैं आपको बता दूं। ये बिल्कुल सबसे जो रजब तय्यिप एर्दोगान ने दिफाई सनद में बहुत काम किया। मेरे ख्याल तुर्की में किसी ने इतना काम नहीं किया जितने भी लीडर आए हैं, लेकिन रजब तय्यिप एर्दोगान इस मामले में बड़ा काम किया, और उनकी जो 20% के करीब जो प्रोडक्शन थी अब 80% हो चुके। दुनिया को ये ड्रोन से जो है फरोख्त कर रहे हैं। इसी तरह देखा जाए रजब तय्यिप एर्दोगान की बाकी जो है ये डिक्टेटरशिप जो है मुतलकुल अनानियत जिसे हम लोग कहते हैं उर्दू में, वो है वो ये रजब तय्यिप एर्दोगान की सहाफ़ियों के खिलाफ या किसी के खिलाफ अब बात नहीं सुन सकते, जबकि मिल्लत इत्तेहाद जो है वो सबको साथ लेकर चलना चाहते हैं। इसलिए पॉलिसी में थोड़ी सी लाजमी तौर पर चेंज आएगी। तुर्की में डेमोक्रेसी का थोड़ा सा बोलबाला होगा अगर मिल्लत इत्तेहाद आती है। अगर रजब तय्यिप एर्दोगान कंटिन्यू रखते हैं तो फिर भी इनके हमसाये ममालिक के साथ ताल्लुकात अच्छे होते हैं या नहीं होते, ये इन पर डिपेंड करता है, या इसके मिल्लत इत्तेहाद के प्रेशर में कंटिन्यू करते हैं या नहीं करते। लेकिन मिल्लत इत्तेहाद बिल्कुल वाज़ेह है, वो सबके साथ जो है ताल्लुकात बड़े अच्छे खुशगवार रखना चाहती है। जी अच्छा डॉक्टर, 2 चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। केमाल कलाचदारोलो का जो दुनिया का एक्सपोजर है, यानी दूसरे ममालिक के साथ जो खारजा पॉलिसी, उसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है, नंबर 1। नंबर 2 ये कि वो ये चाहते हैं कि जो इमिग्रेंट्स हैं या जो फॉरेनर हैं यहाँ पर, जो रहाइश पजीर हैं, उनके बारे में, खासतौर पर सीरियंस के बारे में उनका बड़ा सख्त मौकफ है, और वो कहते हैं कि ये हमारे लॉ एंड ऑर्डर की सूरत को खराब करने में इनका बड़ा रोल है, और हमारे मुल्क में जो महंगाई हुई है उसमें भी 4 से 5 मिलियन जो सीरियन है यहाँ पर, उनका बड़ा रोल है, और जो अनएम्प्लॉयमेंट हुई है वो भी
کم سیلری پر کام کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ترکش جو جوان نسل ہے وہ ان امپلائی اور مہنگائی بھی ہوئی ہے. تو کیا ہاں یہ یہ بالکل جو سلوگن ہے یہ جی کارآمد ہوگا اس کے لیے الیکشن کے لیے؟ ہاں جی ہاں یہ بہت کارآمد ہوگا، اس لیے کارآمد ہوگا آپ سوچ سکتے ہیں کہ ترک جو ہے خود ان کو جاب نہیں مل رہی، لیکن سیرین جو ہے وہ کم پیسوں پہ، فار ایگزامپل آپ کے گھر میں آپ کا بیٹا ہے وہ جاب کرنا چاہتا ہے، آپ ترک ہیں آپ جاب کرنا چاہتے ہیں، وہ اس کے ایٹ لیسٹ جو ہے وہ اس کے 10 ملین ملنے چاہیے، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ وہ دوسرا جو سیرین ہے وہ 2 ملین پہ کام کرنا شروع کر دیتا ہے، تو ظاہر اب آپ کو غصہ تو آئے گا، کہیں گے میری اولاد جو ہے وہ میرے دوسرے ملک سے بہتر ہے، میں اپنے ملک میں اگر کام نہیں کر سکتا تو میں ایسی زندگی کا کیا فائدہ. یہی عوام، ترک عوام جو ہے وہ اس چیز پہ سوچ کر کر رہے ہیں کہ سیرین کو جو ہے کم پیسوں پہ کام کر رہے ہیں لیکن ہمارا حق مار رہے ہیں. جو ہے یہ سلوگن جو ہے یہ بڑا کام آئے گا، اسی کو استعمال بھی کر رہے ہیں ملتی تھا جو، اس لیے انہوں نے کہا ہوگا کہ جیسے ہی ہم لوگ اقتدار میں آئے گے سیرین کو واپس کر دیا جائے گا، اور غیر قانونی طور پر جو بھی یہاں پر مقیم ہیں ان کو بھی واپس کر دیا جائے گا. رجب طیب ایردوان کی پالیسی یہ تھی کہ انہوں نے چین کی طرح پالیسی کرنا اختیار کرنا چاہتے تھے، کم لاگت رکھنا چاہتے تھے، کم لاگت پہ زیادہ سے زیادہ جو پروڈکشن کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ ہے اس کے اثرات جو نیگیٹو مرتب ہوئے ہیں، جس کے عوام پر جو ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ ترکی میں اس وقت مہنگائی جو ہے دنیا میں دوسرے نمبر پر ہے. جو لیٹسٹ جو سروے آیا اس میں 50% بتا رہے، لیکن یہ آپ کو بتا دوں 50% نہیں، یہ 120% سے اوپر تنخواہوں میں اگر اضافہ کر بھی دیتے ہیں تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ 50% جب مہنگائی سرکاری طور پر اعلان کر دیا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی تنخواہ اسی مہینے جو ہے 50% کم ہو جاتی ہے، تو یہ جو ہے اس کے نیگیٹو اثرات لازمی طور پر مرتب ہوں گے. دنیا میں اس وقت جو ہے ترکی جو عوام ہے ان کی حالت جو ہے دنیا میں اس وقت جو ان کی تنخواہ جو آپ دیکھا جائے $400 کے قریب بنتی ہے. اگر آپ گھروں کے کرائے دیکھے جائے، گھروں کے کرائے جو ہے وہ استنبول میں 20,000 کے قریب لیرے کے چھوٹا سا گھر، معمولی سے گھر میں اس کی بات کر رہا ہوں. انقرہ میں بھی تقریباً 15-20 باقی چھوٹے شہروں میں البتہ کم ہو سکتے ہیں، لیکن آپ اگر آپ کی تنخواہ صرف 8,500 لیرے ہیں اور آپ کھائیں گے کیا، پیئیں گے کیا، کیسے آپ زندگی گزارا کریں گے، ظاہر ہے اس کے سب لازمی طور پر جو ہے وہ مرتب ہوں گے. اس لیے کمال کلچدارولو نے کہا کہ ہم اقتدار میں آتے ہی سب سے پہلے کام یہی کریں گے کہ تنخواہوں کا اضافہ کریں گے اور ایک میکانزم بنائیں گے تاکہ قیمتوں کا جو ہے وہ کنٹرول کیا جا سکے. کیونکہ اس وقت آپ نے دیکھا رجب طیب ایردوان نے کام تو بہت کیے لیکن انہوں نے قیمتوں پر کنٹرول کرنے کا کوئی میکانزم نہیں بنایا. آپ ایک تنخواہ جو ہے ایک چیز جو لیتے ہیں آج اگر 1 لیرے کی لیتے ہیں 10 لیرے کی لیتے ہیں، وہ اگلے دن وہی چیز جو آپ لینے جاتے ہیں وہ 10-20 لیرے کی ڈبل تو ہو جاتی ہے، جبکہ تنخواہ میں آپ کو 30% کے قریب ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے عوام دیکھ رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ عوام واقعی جو ہے اپنا جو عقل منطق استعمال کر کے ووٹ ڈالتے ہیں یا کس طرح یا رجب طیب ایردوان کے حق میں ووٹ ڈالتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ جو سٹیزن شپ بائی انویسٹمنٹ چل رہی ہے ترکی کی پالیسی، اور جو ریزیڈنٹ پرمٹ کا جو پراپرٹی پرچیز پر ریزیڈنٹ پرمٹ ہے، کیا سیکولر حکومت آنے کے بعد کمال کلچدارولو یہ پالیسی جاری رکھے گا، یا جو ان کا سلوگن ہے کہ جو فارنر ہیں یہ امیگرینٹس ہیں وہ ہمارے امن و امان کے لیے خطرہ ہیں، تو وہ یہ سٹیزن شپ بائی انویسٹمنٹ اور ریزیڈنٹ پرمٹ کی پالیسی بند کر دے گا؟ آپ کے کیا خیال میں، آپ کے تجزیے میں اور آپ کے نالج میں، آپ کی خبروں کے مطابق کیا ہے یہ؟ ہاں یہ تو 100% آپ کو بتا دوں ملت اتحاد کا آنے کا مین مقصد ہی یہی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جو انہوں نے رجب طیب ایردوان نے جو دوسرے ممالک کے باشندوں سے کمائی کی ہے اس کا جو ترکی کی جو ہے ترکی کے عوام پہ جو نیگیٹو اثرات مرتب ہوئے ہیں، لوگ جو ہیں ان کے گھروں کے کرائے بڑھ گئے ہیں، وہ پہلے جو مکانات سستے خرید سکتے تھے اب وہ مکانات نہیں خرید پاتے. اس کے جو ہے باہر کے عوام کے لوگوں پر اثر، وہ دبئی سے جو کمائی کرتے ہیں جو یورپ سے کرتے ہیں ان پہ کسی قسم کے اثرات مرتب نہیں ہوا. اثرات جو نیگیٹو اثرات مرتب ہوئے ترکوں پر ہوئے، کیونکہ اگر وہ آج سے 5 سال پہلے کوئی گھر لے رہے تھے $20,000 کا تو اب وہ ہے $50,000 کا، تو وہ کہاں سے اتنی کمائی لے کے آئیں گے، یہ پرابلم پڑی ہے. تو اس لیے انہوں نے کہا کہ ہم گھروں کو جو کچھ بھی شہریت وہ نہیں دیں گے، شہریت کا سسٹم جو ختم کر رہے ہیں، اور یہ جو پہلے جن کو مل چکی ہے ان کی واپسی نہیں لیں گے، وہ جو ہو چکا وہ ہو چکا ہے، لیکن نئے آنے والوں کو کوئی $4 لاکھ میں یا 2 لاکھ $2.5 لاکھ میں اس قسم کا نظام جو ہے وہ ختم ہو جائے گا. میرے خیال میں بھی ختم ہونا چاہیے، کیونکہ گھروں کے جو مکانات کی قیمتیں جو ہیں وہ بہت بلند ہو گئی ہیں. لوکل لوگ جو ہیں وہ اب گھر نہیں خرید سکتے، نہ کرائے پہ رہ سکتے. جی ڈاکٹر صاحب آخری سوال میرا یہ ہے کہ اگر سیکولر حکومت آتی ہے اور وہ مغرب نواز جیسا کہ حکومتی پارٹی دعویٰ کرتی ہے
जमहूर इत्तेहाद दावा करता है कि ये मगरिब नवाज हैं और ये मगरिब की पॉलिसियों को फरोग देंगे। तो जो तुर्की का अक़वाम मुत्तहिदा में एक इस्लामिक तशख्खुस है, जो मुसलमानों में, मुसलमान कंट्रीज में जो एक लीडर है, टॉप मोस्ट लीडर जो तैयब उर्दवान, जो अक़वाम मुत्तहिदा में भी फ़लस्तीन के लिए, कश्मीर के लिए और बाकी ममालिक के लिए बोलते थे, तो क्या ऑल टुगेदर ये बिल्कुल यकसर यू टर्न हो जाएगा और मगरिब नवाज हुकूमत अगर आती है तो क्या फ़ायदे क्या होंगे और नुकसान क्या होगा? ये मैं आपको बता दूं, मगरब नवाज हुकूमत नहीं आएगी। उसके अंदर आपने देख लें, ये राइटिस्ट पार्टी है, गैलजिक पार्टी है, ये देवा पार्टी है, और ये जो है इसकी पार्टी है रफा पार्टी, ये जो सादत पार्टी है, ये जो है ये राइटिस्ट पार्टी है, तीनों की तीनों। बल्कि डेमोक्रेटिक पार्टी भी राइटिस्ट पार्टी, और सादत पार्टी तो मजहबी पार्टी। ये इसके कमाल क्लिस्टर के साथ है, ये कैसे होने देंगे? मुमकिन ही नहीं है। हाँ, अलबत्ता ये आपको बता दूं, सेकुलरिज्म का मतलब ये हरगिज नहीं होता कि सेकुलरिज्म ला मजहब, ये मजहब से इस किस्म का कोई ताल्लुक। सेकुलरिज्म का मतलब ये है कि हुकूमत के मामले में हुकूमत जो है मजहबी मामलात में दखल अंदाजी नहीं करेगी। अवाम जो है वो अगर इस्लाम पर अमल दरामद करना चाहते तो इस्लाम पर करे, क्रिश्चियन पर करना चाहते हैं वो करे, वो हर एक का राइट बनता है जो मर्जी करे। सेकुलरिज्म का ये हमारे यहाँ सेकुलरिज्म का मतलब जो है वो गलत लिया जाता है, लेकिन सेकुलरिज्म का असली जब डिक्शनरी देखते हैं, सेकुलरिज्म का ये मतलब ये है कि आप सही तरीके से, अगर वो मुसलमान है तो उसको मुसलमान को उसकी अपनी तालीमात के मुताबिक अमल दरामद करने दे, अगर वो क्रिश्चियन है तो उसको करने दे, यानी हुकूमत को उसके मामलात में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। हाँ, अलबत्ता इससे पहले पे जो है वो सेकुलरिज्म को नाम यकतरफा तौर पर इस्तेमाल करती रही, लेकिन अब चूंकि सादत पार्टी भी साथ है, गैलजिक पार्टी भी साथ है, देवा पार्टी भी साथ है, तो इसलिए अब सेकुलरिज्म वो पुराना वाला सेकुलरिज्म नहीं होगा। अब सेकुलरिज्म जो होगा वो सही मानों में बिल्कुल जिसे कहते हैं कि वो अपने माने के लिहाज से जो इसके वो है कि हुकूमत इसके दखल अंदाजी नहीं करेगी, इस तरह इस पर अमल दरामद किया जाएगा, मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा, क्योंकि इसमें तीनों जो है वो राइटिस्ट पार्टी हैं, बल्कि चारों जो है वो राइटिस्ट पार्टी हैं। सिर्फ एक जो है कमाल क्लिचदारोग्लू, वो सिर्फ लेफ्टिस्ट पार्टी, बल्कि वो भी आप कहते हैं कि मैं लेफ्टिस्ट नहीं हूँ, मैं जो हूँ ज्यादातर जो राइटिस्ट हो चुका हूँ। जी। तो डॉक्टर साहब, इसी सवाल में से एक सवाल और निकल आए हैं कि मगरिब जो है वो अपोजिशन जमातों को सपोर्ट कर रहा है दर बरदर, और डिक्टेटर लिखा जा रहा है आर्टिकल्स में और अखबारों में मगरिब की, रजब तैयब एर्दोगान। तो मगरिब क्या फायदे उठाना चाह रहा है अपोजिशन के हुकूमत में आने पर? ये हाँ, थोड़ा सा जरा ब्रीफ कर दें। हाँ, ये मैं आपको बता दूं, रजब तैयब एर्दोगान ने, आपने देखा होगा रजब तैयब एर्दोगान ने बड़े होशियार किस्म के सियासतदान हैं, बड़े जो है क्लेवर हैं, बहुत ज़हीन हैं, अपनी जहानत का इस्तेमाल करते हैं। मेरा किसी भी लीडर ने आज तक दुनिया में ऐसी जो अपनी जहानत का इस्तेमाल नहीं किया जिस तरह रजब तैयब एर्दोगान ने किया। इन आपने देखा होगा कि ये आर्मीनिया की जंग हुई थी, अजरबैजान आर्मीनिया की, उसमें तुर्की ने अपने ड्रोन इस्तेमाल किए और रूस को जो है खामोश रखा। हालांकि रूस जो है वो आर्मीनिया की हमायत करता रहा था, मगरबी ममालिक भी जो आर्मीनिया की हमायत करते रहे, लेकिन सारे जो है तुर्की ने उन सबको एक तरह का अपनी गिरफ्त में रखा और आर्मीनिया काराबाग को आज़ाद भी करवा लिया अपने ड्रोन के जरिए। फिर आपने देखा होगा यूक्रेन के मामले में टर्की जो यूक्रेन को भी अपने ड्रोन दे रहा है, और रशिया के साथ भी बड़े अच्छे गहरे ताल्लुकात हैं, और नेटो का साथ साथ नेटो का रुकन भी है। आपने कोई ऐसा मुल्क नहीं देखा होगा, यानी इसके मगरब के साथ भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, यूक्रेन के साथ भी, रशिया के साथ भी। जो है रजब तैयब एर्दोगान इस मामले में बड़े ज़हीन है और बड़े तरीके से जो काम करे। मगरब जो है वो एक्चुअली इसलिए चाहता है कि मगरब चाहता है कि 20 साल तक इक़्तिदार में अब जो है बाकी लोगों को भी, जो दूसरे लेफ्टिस्ट हैं, बाकी लोग जितनी पार्टी हैं, उनको भी इक़्तिदार आना चाहिए, उनको भी कुछ मिलना चाहिए। क्योंकि रजब तैयब एर्दोगान देखा जाए, मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका, थोड़ी-सी जो मुतलकुलनानियत इसमें आ गई, क्योंकि सारा कुछ एक सदर के होने के नाते रातों रात जो है वो स्टेट बैंक के जो है गवर्नर उसको तब्दील कर देते हैं, किसी वजीर को तब्दील करते हैं, वजीर को खुद पता नहीं कि मैं हूँ, रात कल हूँ या नहीं हूँ। ये जो है ये नेगेटिव पॉइंट जाते हैं सदर रजब तैयब एर्दोगान के, जिसकी वजह से उन पे थोड़ा-सा ये मैंने 2 चीज़ें आपको बताई थी। रजब तैयब एर्दोगान की 2 पॉइंट जो है वो नेगेटिव है। एक जो है इन्होंने मेरिट सिस्टम खत्म कर दिया और एक डेमोक्रेसी जो है वो खत्म कर दी। बाकी रजब तैयब एर्दोगान बड़े ज़बरदस्त किस्म के जिसे कहते हैं सियासतदान हैं, उनसे बढ़कर मैंने आज तक दुनिया में ऐसा सियासतदान नहीं देखा। जी। डॉक्टर साहब, आखिर में हम ये बताएंगे क्या देख रहे हैं आप 14 मई को रिजल्ट क्या होंगे? जमहूर पार्टी रजब तैयब एर्दोगान उनकी सक्सेस के चांसेस है या कमाल कलाचदार और मिलन पार्टी के?
دیکھیں میں बाकी پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ یہ سارا کچھ ڈپینڈ کرتا ہے محرم انجے پہ. محرم انجے کے 4 سے 6% کے قریب ووٹ ہیں اور بڑے کلیدی ووٹ ہیں. یہ جس طرح بھی اگر صدر رجب طیب ایردوان ان کو قائل کرنے میں کامیاب ہو گئے کہ آپ کنٹینیو رکھیں پھر تو خطرناک ہے ملت اتحاد کے لیے. لیکن اگر وہ ملت اتحاد کے حق میں بیٹھ جاتے ہیں پہلے ہی اس میں, تو پھر ملت اتحاد جو ہے وہ ڈیفینیٹلی پہلے ہی مرحلے میں انتخابات جیت جائے گی. اس لیے جیت جائے گی, آپ کو میں بتا رہا ہوں. دیکھیں اس جو ہے ریپبلکن پیپل پارٹی جے پے کے ووٹ جو ہے 25 سے 30% کے قریب ان کے اپنے ووٹ ہیں جو لیفٹسٹ ہیں, اور پھر 13% کے قریب ای پارٹی کے ووٹ ہیں. اب پھر جو ہے وہ ایچ ڈی پی پیپل ڈیموکریٹ پارٹی کے بھی 13% کے قریب ووٹ ہیں. آپ جب ان کو جمع کرتے ہیں, پھر اگر محرم انجے کے بھی جمع کرتے ہیں, تو آپ کو 56% کے اوپر ووٹ ملتے ہیں. یہ صورتحال ہے. تو جس سے لگتا ہے یہ کہ اردوان کے لیے بڑی مشکلات کھڑی ہوں گی. اردوان جو ہے آسانی سے جیت نہیں سکتے, لیکن ان کی کوشش ہوگی کہ وہ آخری دم تک کوشش کرے عوام کے لیے اپنے خزانے کا منہ کھول دیں اور عوام کو کسی طرح رام کر لیں, وہ اپنی جو ہے پالیسی جو ہے اس کو کنٹینیو رکھیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ہم آگاہی دینا چاہ رہے تھے لوگوں کو پوری دنیا میں جو اردو سپیکنگ ہے وہ بھی ان میں بھی کریوسٹی ہے, وہ بھی اس میں تجسس کا شکار ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے ترکی کے انتخابات میں. تو آج کی ڈاکٹر صاحب نے بہت زیادہ ایک مدبر صافی ہے ڈاکٹر صاحب ٹی آر ٹی کے اردو ٹرانسمیشن کے ہیڈ ہیں, انہوں نے مفصل ایک طرح کا تجزیہ دیا ہے کہ 14 مئی کو کیا ہو سکتا ہے, اور اگر جمہور پارٹی جیتی ہے تو کیا رہے گا, اور اگر ملت پارٹی جیتی ہے تو قوانین اور ضوابط میں کیا تبدیلی آ سکتی. بہت شکریہ, ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا.